अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप फैसल वाडा को पसंद हों या ना हों, मुझे वो पसंद हों या ना हों, उनकी पेशगोइयों के हवाले से मैं उनका फ़ैन हो गया हूँ। हम सबको पता है कि वो किसकी ज़ुबान बोलता है, लेकिन उनकी मेहरबानी के वो टाइम पे चीज़ें टाइम से पहले बता देते हैं कि होने वाला क्या है। अब नून लीग से मुतल्लिक जो कुछ चीज़ें उन्होंने बताई, परेशानी का सामना तो है, जिसमें वो ये बताते दिखाई दे रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून 80 से कम सीटें जीतेगी और आसिफ जरदारी और पीपल्स पार्टी की एंट्री की बात हो रही है। अब मुस्लिम लीग नून ने रोना पीटना शुरू कर दिया है। सूरत हाल ये है कि कल जनरल आसिम मुनीर ने यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब किया इस्लामाबाद में। आज अखबारात में जो गुफ्तगू रिपोर्ट हुई उसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्टेड गवर्नमेंट बेशक मुंतखब हुकूमत होती है, लेकिन उसके पास फ्री पास नहीं होता, यानी उसके पास कोई ऐसे इख्तियारात नहीं होते कि वो जो मर्जी करना शुरू कर दे, या लामहदूद इख्तियारात उनके पास नहीं होते। अब मुस्लिम लीग नून चूँकि बार बार कह रही है कि हमने मसाइल हल करने हैं, अगर सिंपल मेजोरिटी ना हुई तो हम मसाइल हल नहीं कर पाएंगे। अब जहांगीर खान तरीन परसों कह रहे थे कि वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ मिल के हुकूमत बनाएंगे, और उनका ख्याल था कि वो ऐसा काम करेंगे कि लोग याद रखेंगे। लेकिन अब उन्होंने कहा कि 2-3 साल चलने वाली हुकूमतें काम नहीं कर सकती, ऐसी हुकूमत आनी चाहिए जो 5 साल पूरे करे। अब इस दौरान आर्मी चीफ की गुफ्तगू कि आपके पास खुली छूट नहीं होती, और मुस्लिम लीग नून के जहांगीर तरीन को अगर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से ज़्यादा मुस्लिम लीग नून का रहनुमा कहा जाए तो मेरे ख्याल से ये गलत नहीं होगा, क्योंकि पार्टी भी उनके साथ इलेक्शन लड़ रही है और वो नून लीग के साथ मिल के इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये नहीं हो सकता कि एक हलके में आप मिल के इलेक्शन लड़ रहे हों और दूसरे हलके में आप मुखालिफ हों, तो ये बात समझ में लोगों के नहीं आती। दूसरी जानिब कल जो सर्वे रात मैंने आपको बताया था IPOR वाला, उसको आज जंग अखबार ने दी न्यूज़ ने छापा है और बताया है कि देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे चली गई है और मुस्लिम लीग नून पंजाब में मकबूलियत में तहरीक इंसाफ से आगे है। पहले ये भी नहीं मानते थे कि मकबूलियत है, मसलन कल मरियम नवाज ने कहा कि मकबूलियत कैसी, जब नवाज शरीफ मुकाबले में ही नहीं थे तो मकबूलियत कैसी। अब मकबूलियत हो तो दिखाएं। अब रात को ख्वाजा आसिफ ने खुद मान लिया जियो न्यूज़ के प्रोग्राम के अंदर, सबसे ज़्यादा इस वक्त मुस्लिम लीग नून की मुहिम जो है वो जारी है। वो लोग कहते हैं कि जियो न्यूज़ के प्रोग्राम शाहजेब खानज़ादा के अंदर है, जहाँ पे मुस्लिम लीग नून की बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है। अब वो कहते हैं लोग समझते हैं कि PTI का सैलाब आएगा, लेकिन इस सैलाब का पानी उतर रहा है। अब उतर रहा है का क्या मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत कम हो रही है। इसी उम्मीद पर इमरान खान को हुकूमत से निकाला गया, इसी उम्मीद पर इलेक्शंस नहीं होने दिए गए, इसी उम्मीद पर इमरान खान की पार्टी से बल्ले का निशान छीना गया, इवन इसी उम्मीद पर इमरान खान को जेल में डाल दिया गया। लेकिन ये उम्मीद पूरी नहीं हुई और तहरीक इंसाफ का ये सैलाब नहीं उतरा, या तहरीक इंसाफ उस तरह से गैर मकबूल जमात के तौर पर हमारे सामने नहीं आई, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ वो पहले से ज़्यादा मजबूत और पहले से ज़्यादा मकबूल होती दिखाई दे रही है। अब डर या खौफ कितना है, जावेद हाशमी ने चंद रोज़ पहले कहा था कि मैं अपना वज़न इमरान खान के पलड़े में डालता हूं और मैं इमरान खान के साथ हूं। लेकिन आप अंदाज़ा इस बात से करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो वर्कर्स कन्वेंशन मुल्तान में किया या करना था रात को, और वो जावेद हाशमी की रिहाइश गाह पर था जहाँ पे मेहरबानो कुरैशी और जैन कुरैशी ने शिरकत करनी थी, और वो जावेद हाशमी जो अपने आप को लीगी भी कहते हैं, रात को जावेद हाशमी की रिहाइश गाह पर छापा मारा गया। उन्होंने उस पर ट्वीट किया कि पंजाब पुलिस के 20 एहलकारों ने रात 1 बजे मेरी मखदूम रशीद की रिहाइश गाह का मुहासरा कर लिया है और गैर कानूनी तौर पर मेरे घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए बिला वारंट अंदर दाखिल हो गए हैं। मेरे दामाद शाहिद बिहार हाशमी और नवासे कासिम हाशमी को गैर कानूनी तहवील में लिया गया है। तमाम मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब जावेद हाशमी एक लिहाज से मुस्लिम लीग नून के भी करीब हैं, मुस्लिम लीग नून के टिकट पर वो इलेक्शन भी लड़ना चाहते थे। अब अगर जावेद हाशमी के घर के अंदर पंजाब पुलिस दाखिल हो सकती है तो पूरे पंजाब के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल होगी। या कोई तहरीक इंसाफ का नाम ले या तहरीक इंसाफ का कन्वेंशन करे तो इस हवाले से क्या चीज़ें हो सकती हैं। अब नेमत खान जर्नलिस्ट हैं,
انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ایٹ لیسٹ 3 printers in Karachi have confirmed to me that they were instructed not to publish any pamphlets or poster featuring photos of the former Prime Minister Imran Khan. یعنی اب الیکشن میں آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف فلیکسز چھپ رہی ہوتی ہیں، پوسٹرز چھپ رہے ہوتے ہیں جہاں پہ لوگوں کی تصاویر ہوتی ہیں، اس پر لیڈرشپ کی تصویر ہوتی ہے. اب ان کے مطابق کم از کم 3 ایسے پرنٹرز ہیں جنہوں نے اس بات کی ان کو تصدیق کی ہے یا ان کو بتایا ہے کہ کوئی پوسٹر یا پینافلیکس آپ نے وہ نہیں چھاپنی جس پر عمران خان کی تصویر ہو. تو ڈر یا خوف کس بات کا ہے اور صورتحال ہے کیا؟ اب عمران خان ہر جگہ ہو رہی ہے. آپ نے پہلے پابندی لگائی تھی کہ عمران خان کا نام پاکستان کے ٹی وی چینلز یا میڈیا پر نہیں چلنا چاہیے، عمران خان کی تصویر نہیں چلنی چاہیے. تو کیا اس سے عمران خان ڈسکس نہیں ہو رہا؟ کون سی وہ محفل ہے جس میں عمران خان پر ڈسکشن نہیں ہو رہی؟ اب چونکہ تحریک انصاف سے بلے کا نشان لیے جانے کا ایک خاص مقصد تھا کہ تحریک انصاف کا نام نہ ہو، تحریک انصاف کا ووٹر کنفیوز ہو جائے. اب نیا حکم نامہ یہ ہے کہ جو امیدوار ہیں وہ بے شک تحریک انصاف کے ہیں، لیکن ان کو تحریک انصاف کا امیدوار بالکل نہ کہا جائے، ان کو آزاد امیدوار کہا جائے. اب میڈیا کیا کرے گا؟ اب میڈیا یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش میں ہے کہ آزاد امیدوار سلمان اکرم راجہ، آزاد امیدوار لطیف کھوسہ، یعنی ان کو تحریک انصاف سے نہیں جوڑنا، تحریک انصاف کا نام نہیں لینا. تحریک انصاف کا نام لیں گے تو لوگ شاید ان کو ووٹ دے دیں. اب بائیکاٹ کی خبر کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ایک پلان سی ہے اور وہ پلان سی بتائیں گے نہیں. اب کچھ لوگ میڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ذریعے بھی لوگوں کے جوش و جذبہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب ایک تاثر یہ قائم کیا جا رہا ہے کہ یہ آزاد جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں یہ تو بکاؤ مال ہیں، یہ تو الیکشن کے بعد بک جائیں گے، تو آپ ان کو ووٹ کیوں کریں گے؟ یہ بنیادی طور پر تحریک انصاف کے ووٹر کو بددل کرنے والی بات ہے کہ وہ اس پر اعتبار کھو دے یا یہ کہے کہ میں اس کو ووٹ کیوں کروں، حالانکہ اس چیز کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو لوگ تحریک انصاف کے نام پر ووٹ لے کر جائیں گے وہ تحریک انصاف کے ہی ہیں اور تحریک انصاف کو ہی جوائن کریں گے. تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ تحریک انصاف الیکشنز کو متنازع کرنے کے حوالے سے الیکشن کا بائیکاٹ کر دے. اس کا بہت قوی امکان ہے اور عمران خان نے چونکہ باہر آنا نہیں ہے تو انہیں باہر سے بھی یہی ہدایات دی جا رہی ہیں، ان کا باہر رابطہ ہے. ایسے ہی آرٹیکل نہیں چھاپ رہے، ابھی اور بھی آرٹیکلز آئیں گے. حسن ایوب کا یہ دعویٰ ہے. اب عمران خان نے گزشتہ روز بھی جب صحافیوں سے گفتگو کی تو وہ ایک ہی بات کہہ رہے تھے کہ میری اب بھی ایک ہی ڈیل ہے، اور وہ ڈیل یہ ہے کہ صاف شفاف الیکشنز کروائے جائیں. اس کے علاوہ کوئی اور رستہ یا کوئی اور طریقہ نہیں ہے جس سے مسئلے کا حل نکل سکتا ہو. عمران خان کو جب یہ پتہ چلا، جب بھی پتہ ہو کہ مجھے اور میری جماعت کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جا رہا، تو عمران خان اگر اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کروائیں تو پھر آپ کو مان لینا چاہیے کہ عمران خان الیکشن ہی چاہتے ہیں، جبکہ وہ لوگ بدنیت ہیں جو ایسی فضول گوئیاں کر رہے ہیں. دوسری جانب نکاح کیس میں حکم امتناع کے حوالے سے ہائی کورٹ نے اس میں 31 جنوری تک توسیع کر دی ہے، جبکہ عمران ریاض خان عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جانا چاہتے تھے. ظاہر ہے کوئی سیر سپاٹے پہ نہیں جا رہے، یہ تو نیکی کا کام ہے، اللہ کے گھر حاضری دینا، لیکن ان کو ایئرپورٹ پر روک دیا گیا ہے کہ آپ عمرہ ادا نہیں کر سکتے. شاکر محمود عوان نے اس خبر کی تصدیق کی ہے. اب کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے کہ ان کے نام سٹاپ لسٹ میں ڈالے ہوئے ہیں. دوسرا، جوڈیشری جو سپریم کورٹ کے حوالے سے ایک جے آئی ٹی بنائی گئی، اس میں کچھ یوٹیوب کے لوگ ہیں، کچھ دیگر میڈیا کے لوگ ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ ان کا ڈیٹا لیا جا رہا ہے اور ان کے اکاؤنٹس بند کرا دیے جائیں گے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. دیکھیں، یہ ساری کی ساری اختلافی آوازیں ہیں اور ان اختلافی آوازوں کو الیکشن سے پہلے بند کرنا بہت ضروری ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ان کو بند کریں گے تو پھر آپ اپنی مرضی کا نیریٹو بنا پائیں گے. لیکن یہ چیزیں کامیاب نہیں ہو سکتی. جب طاقت آپ کے پاس ہوتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ طاقت مسئلوں کا حل ہے، حالانکہ طاقت سارے مسئلوں کا حل نہیں ہوتی. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.